From New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहब, ईद मुबारक कहने को दिल तो नहीं कर रहा क्योंकि हालात ऐसे हैं, ख़ुद अपने अंदर वो खुशी वो जज्बात नहीं हैं, लेकिन रस्मन ईद मुबारक कबूल कीजिए। देखिए, आसिम मुनीर ने, जर्नैल जो हैं पाकिस्तान के, उन्होंने शिया उलमा को बुलाकर उनसे बदतमीज़ी की। जिस लहजे में इन्होंने बात की, उनको धमकी दी, कहा अगर ईरान इतना अजीज़ है तो ईरान चले जाओ। मैं उनसे कहता हूँ, तुम इज़राइल क्यों नहीं चले जाते, वो ईरान क्यों जाएं? देखिए, ये मुल्क पाकिस्तान जो है, ये शियों का बनाया हुआ मुल्क है, उनकी कुर्बानियां हैं, अब खुल के बात करनी पड़ेगी। गुलसितां को जब लहू की ज़रूरत पड़ी, सबसे पहले ही गर्दन हमारी कटी। फिर भी कहते हैं हमसे ये अहले चमन, ये चमन है हमारा तुम्हारा नहीं। बात होती कुलों तक तो सह लेते हम। ये मुल्क जो है, ये बनाने वाले कौन थे? अच्छा, जो बातें आपने किताबों में पढ़ी हैं, और कुछ जनरेशन ऐसी है, कुछ बुज़ुर्ग भी ऐसे हैं जिनको इसकी खबर ही नहीं है, अब आज आप सुन लीजिए। इसका इजहार नहीं करते हम कभी, लेकिन आज करना चाहिए। ये वो वक्त है। ये मुल्क शियों की फाइनेंसिंग से बना। हमारे यूपी के राजा साहब महमूदाबाद कौन थे? शिया थे, और खुल के फाइनेंसिंग की मुस्लिम लीग की उस वक्त। मोहम्मद अली जिन्ना कौन थे? शिया थे। सैयद अली ज़हीर साहब लखनऊ के, हमारे नाना के हल्का असर में जाने वालों में से थे, वो कौन थे? शिया थे। दक्कन के मीर उस्मान अली ख़ान, जिन्होंने सोने की ईंटें और रेमिटेंस, वो पैसे भी मिलियंस में भेजे, और सोने की ईंटें, अब्बा बताते थे कि जब मुल्क बना था तो तनख्वाह देने के पैसे नहीं थे, तो हैदराबाद दक्कन से हमेशा मदद आती थी। उनकी औलादों को आज तुम कहते हो कि तुम ईरान चले जाओ। यार, खुदगर्ज होते हैं, घटिया नस्ल के लोग होते हैं, नीच लोग होते हैं, लेकिन इतनी घटिया और नीच बात करना कि तुम ईरान चले जाओ। तुम इज़राइल क्यों नहीं चले जाते, मसला ही हल हो जाए। आपको पता है, ईरान वो मुल्क है जिसने सबसे पहले पाकिस्तान को तस्लीम किया था। जी, ईरान वो मुल्क है जिसने 1965 की वॉर में कहा था, ठीक है, ये तुम हमारे सारे रनवे इस्तेमाल करो। आज पाकिस्तान में इल्म की कमी की बुनियाद पर मज़हब के अंदर वो जो एक पारा होता है और पावर होती है, उसको गलत इस्तेमाल करके सुन्नी शिया फसाद करा के जो लोगों का कत्लेआम किया जाता है, उस पे भी शियाओं ने हमेशा सब्र किया है। कभी ये नहीं कहा कि हम ईरान से मदद लें और अपना मुल्क अलग कर लें। ये अपने एहसानात कभी नहीं गिनवाए। एक लंबी और किस्से बहुत सारे ऐसे हैं जो मैं यहाँ पे, टाइम बहुत, चूँकि हम कम रखना चाहते हैं तो बयान नहीं करता, लेकिन अगर ये मजबूर करेंगे तो वो बड़ी दर्दनाक और बड़ी लाजवाल कहानियाँ हैं, वो आपके सामने पेश करेंगे। लेकिन अफसोस ये है कि देखिए, ये कैसा हुक्मरान है ये साहब आसिम मुनीर, कि इन्होंने शिया उलमा को सिर्फ बुलाया, तमाम उलमा को बुलाते। पाकिस्तान से ये जो बदनसीबी है ना, शिया सुन्नी और महाजिर सिंधी पठान पंजाबी, इसको ख़त्म करने पे तुम आमादा ही नहीं हो। सिर्फ एक आदमी है जो इस पर आमादा है, वो इमरान खान। वो शिया भी है, वो सुन्नी भी है, वो महाजिर भी है, पंजाबी भी है, पठान भी है, इसलिए मैं उसको सपोर्ट करता हूँ।
اس کے اندر یہ ساری خوبیاں ہیں، ان سارے فرقوں کی خوشبو اس کے اندر ہے مسلک کی۔ اچھا، اب ذرا آئیے سوچئے کہ یہ وقت تھا کہ یہ تمام علماء کو بلا کر ان سے صلاح مشورہ کرتے، بجائے صلاح مشورہ کرنے کے انہوں نے ان کو ڈانٹنا شروع کر دیا۔ اور ان کی ٹون دیکھیں لہجہ بدلنے سے نا مفہوم بدل جاتا ہے۔ آپ لہجے سے بہت کچھ جان لیتے ہیں کہ یہ صاحب اس وقت ناراض ہیں یا یہ بدماشی کر رہے ہیں، یہ بڑا گھٹیا پن کر رہے ہیں، آپ پہچان جاتے ہیں انہوں نے کیا کیا۔ یہ کمیونیکیشن ہے، یہ انہوں نے پڑھا ہے کمیونیکیشن۔ 60 منٹ سے 50-55 منٹ تک خود بولتے رہے، اور پھر اس کے بعد کبھی بہانہ کر دیا اب روزہ افطار ہو رہا ہے، پھر تراویح کا مسئلہ کر لیا، اور پھر اس کے بعد غائب، دھمکی دے کے وہ صاحب چلے گئے۔ کیا دھمکی دینے سے مسائل حل ہوتے ہیں؟ صاحبوں، اگر دھمکیوں سے مسائل حل ہوتے تو یہ دنیا اب تک امن کا گہوارہ بن چکی ہوتی۔ اس طرح شیعہ علماء کو بلا کر دھمکی دینے سے کیا آپ ان کی حمایت حاصل کر لیں گے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ وہ آپ کے ساتھ شامل سفر ہو جائیں گے اور جا کر ایران پہ حملہ آور ہو جائیں گے؟ آپ یہ سمجھتے ہیں؟ یا آپ جب ظلم کریں گے، جب آپ قتل گاہ سجائیں گے تو وہ خاموش ہو جائیں گے؟ یہ چاہتے ہیں نا آپ ان سے کہ میں قتال بن کر ابھروں، میں قتل کرتا پھروں، تم خاموش رہنا، میری حکومت نہ ہل جائے۔ یہی منشا ہے نا آپ کی کہ کوئی بولے نہیں جب میں یہ ظلم و تشدد کروں، تو خاموش رہنا، یہ چاہتے ہیں نا آپ۔ ایسا ہوگا نہیں۔ آپ کے اس خطاب کے بعد لوگوں میں، چاہے وہ سنی ہوں یا شیعہ ہوں، آپ کے خلاف بہت نفرت پیدا ہوئی ہے۔ جی، صحیح بات تو آپ لوگ مانتے نہیں ہیں۔ یہ تو جرنیلوں کی خوں میں ہے کہ یہ اگر ان کے سامنے کوئی جا کے سچ بولے یا ان کو مشورہ دے تو یہ اس کو کہتے ہیں یہ غدار ہے، جو ان سے ڈفر کرے وہ غدار ہے، اور جو ان کے ظلم کے باعث تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جائے تو اس کو یہ بیعت سمجھنے لگتے ہیں کہ اس نے بیعت کر لی، بس یہ دب گیا، اس کو دبائے جاؤ۔ یہ ان کی عقل ہے۔ ان کے پاس تھنک ٹینک میں کچھ لوگ ہیں جنہوں نے لوگوں کو ہائر کر کے آئیڈیز دلوائی ہوئی ہیں کہ جاؤ لوگوں کی اس پہ جا کے کمنٹس لکھو اور اتنی گالیاں دو۔ یہ ایک تھنک ٹینک ان کا یہ کام کرتا ہے۔ یہ تھنک ٹینک کے لوگ ہیں، یہ اس سطح کے لوگ ہیں۔ ان سے پوچھئے کہ کسی کا نفرت انگیز خطاب یا زور سے چیخنا وہ اس کے لیڈر ہونے کی علامت ہے، یا وہ شخص ہمارا لیڈر ہونا چاہیے جو ڈیپ تھنکنگ کرتا ہو، آؤٹ آف باکس تھنکنگ کرتا ہو، مسئلے کا حل تلاش کرتا ہو، جو جنگ سے بچنے کی کوشش کرے، نہ کہ جنگ میں کودنے پہ لوگوں کو ڈرائے اور دھمکائے اور کہے کہ جب میں جنگ پہ جاؤں تو شور مت مچانا، جب میں ظلم کروں، میں قتل عام مچاؤں تو خاموش رہنا۔ دیکھیے صاحب، عاصم منیر اپنی دھمکی کو قوت سمجھ رہے ہیں، اور یہی ان کی کمزور سوچ کی علامت ہے، اور یہی